अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूं आप तमाम दोस्तों अहबाब खैर आफियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो एक बहुत ही दिलखरेश वाक़ये से मुनस्सिर है। इस वीडियो में हमारा मुल्क पाकिस्तान दो हिस्सों में तकसीम हुआ, जिसको तारीख सकूत ढाका के नाम से जानती है। ब्लैक डे ऑफ पाकिस्तान 16 दिसंबर 1971 पाकिस्तान की तारीख का सयाह तरीन दिन, जिसे हम कभी भी चाह कर भी भुला नहीं सकते। हमारी जबानें इस वाक़ये का मोर्द इल्जाम कभी जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ठहराती हैं, तो कभी शेख मुजीबुर रहमान को ठहराती हैं, या कभी फौजी आमरीत जनरल याह्या खान को ठहराती हैं। लेकिन हकीकत यह है कि टूटा तो सिर्फ कायदे आजम का पाकिस्तान टूटा। यह टूटा या तोड़ा गया, या किसी ने हमसे बदला लिया। बात तो यह है कि पाकिस्तान क्यों टूटा, या कैसे टूटा, या इसको कैसे तोड़ा गया। आइए हम इस वीडियो में आपको इन हकाइक की तरफ लेके जाएंगे। पाकिस्तान टूटे तकरीबन 53 बरस का अरसा गुजर चुका है, लेकिन इसका जवाब हमें आज भी नहीं मिलता कि पाकिस्तान किसने तोड़ा और क्यों तोड़ा। क्योंकि इसका जवाब इतना सादा नहीं, क्योंकि ये इतना वाज़ेह नहीं है जितना नजर आता है। क्योंकि इसमें हर इंसान ने अपना अपना एक हिस्सा डाला और अपना अपना एक किरदार अदा किया। लेकिन इसमें वो भी, यहां तक कि वो भी जिनका कोई नाम नहीं लेता, यानी अयूब खान के अंडर मुल्क पाकिस्तान कम से कम 10 साल रहा। इसमें ही पाकिस्तान टूटने की बुनियाद रख दी गई थी, क्योंकि इनके फैसले और इनका रवैया ये सब बांग्लादेश बनने का सबब बना। इसमें कोई शक नहीं है कि अयूब खान का दौर सनदी इनकलाब का दौर था, और ये एक हकीकत है। उस टाइम सनदी इनकलाब पाकिस्तान में बहुत हद तक आया, लेकिन ये सारी तरक्की हो कहाँ रही थी? ये सारी तरक्की सिर्फ और सिर्फ मगरबी पाकिस्तान में हो रही थी, क्योंकि उस वक्त की रिपोर्ट्स और आजाद शुमार ये सब चीजें वाजिया करते हैं। 1949 के अंदर पाकिस्तान की फीकस से आमदनी 311 रुपए थी, और अगर हम इसको अलहदा देखें तो मगरबी पाकिस्तान की फीकस आमदनी 338 रुपए और मशरकी पाकिस्तान में 287 रुपए। यूं फर्क देखें तो 51 रुपए का फर्क था, और यह फर्क आहिस्ता आहिस्ता मुसलसल बढ़ता चला गया, और 10 साल के बाद 1959 में यानी मशरकी पाकिस्तान का 387 रुपए फीकस और मगरबी पाकिस्तान का 436 रुपए फीकस बढ़ गया, जिसकी वजह से यह 3 गुना इजाफा हो गया। अयूब खान के सनती इनकलाबी दौर के अंदर मशरकी पाकिस्तान की फीकस आमदनी सिर्फ 57 रुपए बढ़ी, जबकि मगरबी पाकिस्तान के अंदर फीकस आमदनी 171 रुपए बढ़ी, जो कि तकरीबन 4 गुना ज्यादा। मशरकी पाकिस्तान का मुल्क भर की आबादी का 60% या कमोबेश 56% हिस्सा तो मौजूद था। 1951 में मशरकी पाकिस्तान को वफाक से सिर्फ 20% मिलता था। 1965 से 1970 के दरमियान मशरकी पाकिस्तान के सुनहरी गुण तो गाए जाते हैं, लेकिन इस वक्त भी मशरकी पाकिस्तान को वफाक से सिर्फ 36% हिस्सा मिलता था। इसी वजह से शेख मुजीबुर रहमान यह बात कहते थे कि मुझे इस्लामाबाद की सड़कों से पटसन की खुशबू आती है, जो कि ये कड़वा सच है, लेकिन ये सच था। लेकिन ये एक कड़वा सच है, लेकिन ये गलत ना था। शेख मुजीबुर रहमान ने कहा कि हम पाकिस्तान में अक्सरियत से हैं, लेकिन जब भी हम इक़्तिदार हासिल करना चाहते हैं हमें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। यह बात गलत ना थी, क्योंकि जनरल अयूब खान के दौर के अंदर मशरकी पाकिस्तान को नजरअंदाज किया जाता रहा, जिसका नतीजा बहरहाल यही निकलता था। इतना सब कुछ जानने के बाद और नतीजा नजर आने के बावजूद वतन को नजरअंदाज क्यों किया? अयूब खान के सेक्रेटरी इत्तलात थे अल्ताफ गौहर, जिन्होंने अपनी किताब लिखी है फौजी राज के पहले 10 साल, जिसमें उन्होंने एक वाकया लिखा है कि कहते हैं कि एक दफा वो अयूब खान के साथ थे, तो जब बंगाल का जिक्र आया तो वो नाराज हो गए और कहने लगे कि जब भी बंगाल का जिक्र आता है तो आप जज्बाती हो जाते। फिर उन्होंने कहा कि मैंने उनको दूसरा दारुल-हुकूमत इसीलिए दिया है कि वो एक दिन वहां रहेंगे और वो हमारे साथ नहीं रह पाएंगे। यानी बांग्लादेश की अलहदगी का बीज मगरबी पाकिस्तान में बोया गया था, और ये हमारे खुदगर्ज हुक्मरानों ने बोया था। अब बात करते हैं अगरतला साजिश पर। अगरतला साजिश भी अयूब खान के दौर में हुई, जब 1968 में एक ऑपरेशन हुआ जिसमें उन लोगों को गिरफ्तार किया गया जिन पर इल्जाम था कि इन्होंने भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश की, और जिसमें उस वक्त अवामी लीग के सरबराह शेख मुजीबुर रहमान को भी गिरफ्तार कर लिया गया और कुछ जेल पर ही मार दिए जाते हैं, जिस पर मशरकी पाकिस्तान वालों का गुस्सा और बढ़ जाता है
اور 1969 تک یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، لیکن پھر یہ مقدمہ واپس لے کر شیخ مجیب الرحمان کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ جیل سے نکلنے کے بعد ہر لیڈر زیادہ مقبول اور خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کی کئی مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں، اور یہی مجیب الرحمان کے ساتھ بھی ہوا۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ سقوط ڈھاکہ کی بنیادی اصل میں ایوب خان کے دور میں رکھی گئی تھی، جس پر بنگلہ دیش پروان چڑھا۔ اور اب دور آتا ہے یحییٰ خان کے دور۔ یحییٰ خان پاکستان کے سیاہ اور سفید تمام کے مالک تھے، کیونکہ یہ صدر پاکستان بھی تھے، وزیر خارجہ بھی تھے، وزیر دفاع بھی تھے، اور چیف آف مارشل لا بھی تھے۔ یحییٰ خان نے کہا کہ وہ اقتدار سے چپکنا نہیں چاہتے ہیں، لہٰذا انہوں نے ملک پاکستان میں الیکشن کروانے کا فیصلہ کیا، جو کہ بظاہر تو بہت زیادہ بہترین فیصلہ تھا پاکستان کے حق کے اندر، لیکن 1970 کے الیکشن پاکستان کا فیصلہ کر چکے تھے۔ گزشتہ الیکشنوں کی طرح اس الیکشن میں بھی شیخ مجیب الرحمان کو 2/3 اکثریت حاصل ہوئی، اور انہوں نے مشرقی پاکستان میں کلین سویپ کیا۔ اب ملک پاکستان کے اندر ان کو وزیر اعظم بنانے کے علاوہ کوئی اور چارہ موجود نہیں تھا، لیکن یحییٰ خان نے یہ راستہ اختیار نہیں کیا، اور انہوں نے مغربی پاکستان کے اندر جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب الیکشن جیتے تھے ان کا ساتھ دیا اور شیخ مجیب الرحمان کو گرفتار کر لی۔ 25 مارچ 1971 کے اندر مشرقی پاکستان میں ایک آپریشن شروع کیا گیا۔ یہ ایک ایسا اقدام تھا جس سے دونوں ملکوں میں تنازع کھڑا ہو گیا اور پاکستان ایک بند گلی میں پہنچ گیا۔ وقت خطرناک دور میں داخل ہو گیا تھا، اور آخرکار 16 دسمبر 1971 کو 90,000 پاکستانی فوجیوں نے ہتھیار ڈال دیے اور میرا ملک ٹوٹ گیا، اور میرے سب سے بڑے لیڈر اور حقیقی رہنما قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کا ملک ٹوٹ گیا، جو کم از کم 17 لاکھ لوگوں کی قربانیوں سے ملا تھا۔ قائد اعظم اور ان کے ساتھیوں کی انتھک محنت کے بعد ہم نے یہ ملک حاصل کیا، لیکن ہمارے خودکش حکمرانوں کی وجہ سے آخرکار یہ ملک ٹوٹ گیا۔ دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ یہ اقلیت ہمیشہ اکثریت سے جدوجہد کر کے آزادی حاصل کرتی ہے، لیکن پاکستان میں کچھ الٹ ہوا، بلکہ اکثریت نے ایک اقلیت سے آزادی حاصل اور بنگلہ دیش بنا لیا۔ پاکستانی قوم کو بہت دکھ ہوا، اور جس کے لیے اب ایک بکرے کی قربانی پیش کی جا رہی ہے، اور اس وقت بکرا بنانے کے لیے یحییٰ خان سے بہتر کون ہو سکتا تھا، اور یہی ہوا۔ رنگین مزاج اور اہمیت پسند یحییٰ خان اس وقت ولن بن گئے، اور بننے بھی چاہیے تھے، کیونکہ آخرکار اپنی ہی قوم کے خلاف ظالمانہ آپریشن کا حکم انہوں نے ہی دیا تھا۔ ہاں، کچھ حصہ ذوالفقار علی بھٹو کا ضرور تھا، کیونکہ ان کا بھی وہی بیانیہ تھا الیکشن کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ کا تھا، اور وہ اس کھیل کے اہم کھلاڑی تھے۔ جب 3 مارچ 1971 کو آئین سازی کا اجلاس ڈھاکہ میں منعقد ہونا تھا، تو بھٹو نے اس کی کھل کر مخالفت کی، اور ان کا وہ نعرہ مشہور ہوا کہ جو ڈھاکہ جائے گا اس کی ٹانگیں توڑ دی جائیں۔ 28 فروری 1971 کی یہی تقریر تھی کہ جس کے بعد ایک صحافی عطر نے یہی سرخی جمائی تھی کہ بھٹو کا یہی نعرہ ہے کہ ادھر ہم اور ادھر تو۔ پاکستان توڑنے والے کرداروں میں سب سے پہلے جس شخص نے اس کو تسلیم کیا کہ پاکستان توڑنے میں میرا کردار ہے، وہ شیخ مجیب الرحمان ہی تھے۔ جب بی بی سی نے ان سے پوچھا کہ آپ کے لیے خوشی کا سب سے بڑا دن کون سا ہے، تو انہوں نے کہا کہ جس دن ہم نے بنگلہ دیش بنایا۔ تو صحافی نے پوچھا کہ آپ یہ کب سے سوچ رہے تھے، تو انہوں نے کہا بہت عرصے سے۔ لیکن مغربی پاکستان میں حکومت پاکستان کی کا آغاز شروع کر جسٹس حمد الرحمان کی قیادت میں ایک کمیشن بنایا گیا، جس نے 300 سے زیادہ گواہان کے بیانات قلم بند کیے۔ اس ثانیے کی پہلی رپورٹ 1972 میں آئی اور دوسری رپورٹ 1974 میں آئی، لیکن جس طریقے سے ہمارے ملک پاکستان میں ایٹمی میزائلوں کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے، ایسی اس رپورٹ کو بھی سنبھال کر رکھ دیا۔ حمد الرحمان کمیشن کی یہ رپورٹ آج تک کبھی منظر عام پر نہیں آئی، اور نہ ہی کبھی اس کو سرکاری سطح پر لایا۔ مشرقی پاکستان کو علیحدہ ہونے میں صرف انہی شخصیات کا ہاتھ نہیں، بلکہ اس کے علاوہ بھی اور بھی فیکٹروں کا ہاتھ، اور بھی فیکٹرز تھے۔ پہلی وجہ مغربی پاکستان میں نوکرشاہی اور عسکری قیادت کو یہ خطرہ لاحق تھا کہ اگر جمہوری نظام چلتا رہا تو پاکستان کے اندر بنگالی ہمیشہ اقتدار میں آئیں گے، اور اسی لیے یہ جمہوریت آپشن میں رہا ہی نہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ بنگالی کمیونٹی کے پہلے وزیر اعظم خواجہ نظام الدین کو پنجاب کے غلام محمد نے برطرف کیا، اور ایسی ہدت شروع ہوئی، اس کا خمیازہ آنے والی جمہوری حکومتوں کو بھی برداشت کرنا پڑا۔ اس کے ساتھ ساتھ مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان میں ہزاروں میل کا ساتھ، مشرقی پاکستان کو اور مغربی پاکستان کو چھوڑنے والا صرف ایک ہی رشتہ تھا، وہ جو کہ اسلام کا تھا۔ لیکن پاکستان بننے کے بعد اس پر کسی بھی سیاستدان نے
किसी किस्म की तवज्जो ना दी और यूं मगरबी पाकिस्तान हमसे अलहदा हुआ। जब पाकिस्तान बना था तो ये वादा था कि इंसाफ पसंद माशरा बनाया जाएगा और अहलियत को अबलियत दी जाएगी, लेकिन इस मुल्क में जुल्म और जबर का कानून बन गया। कहाँ चलता है कि जहां अक्सरियत की जमात यानी कि बंगाली जबान को कौमी जबान का दर्जा ना दिया गया और उर्दू जबान को कौमी जबान का दर्जा दे दिया गया और ये नारा लगाया गया कि उर्दू सरकारी जबान है, लेकिन आज भी उर्दू सरकारी जबान के तौर पर नाफिज अमल नहीं आ सके। लेकिन इस नारे से और तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन बांग्लादेश बन गया। और इसकी दूसरी अहम वजह ये थी कि कराची से दारुल हुकूमत इस्लामाबाद शिफ्टिंग करना, क्योंकि कराची हर कौम का शहर था। जैसे सिंधी, उर्दू, पंजाबी, बंगाली, हर कौम के लोग इसमें रहते थे। ये शहर उर्दू और सिंधी बोलने वालों का भी था, जो कि आज भी है। लेकिन नया दारुल हुकूमत GSQ यानी कि रावलपिंडी में बनाया गया, जो कि GSQ के दामन में वाक़या है। सब पर वाज़ेह हो गया कि अब हुकूमत GSQ के दामन पर चलेगी। एक के बाद एक खतरनाक फैसले होते गए और आखिरकार 70 के इंतखाब के बाद नताइज को तस्लीम नहीं किया गया और ये सब पाकिस्तानी सियासतदानों और फौज ने मिलकर किया। हत्ता कि शेख मुजीबुर रहमान ने यह तक कहा था कि हम 6 नुकात को नाफिजुल अमल करेंगे ताकि पाकिस्तान ना टूटने पाए, लेकिन मशरकी पाकिस्तान को आईनी हक ना दिया गया और एक ऐसा खौफनाक ऑपरेशन किया गया कि जिसके बाद वापसी का रास्ता ना बचा। इतनी आसानी से तो घर नहीं टूटते जितनी आसानी से पाकिस्तान तोड़ दिया गया। लेकिन ये सिर्फ किसी एक बंदे की बस की बात नहीं थी कि मशरकी पाकिस्तान को मगरबी पाकिस्तान से अलहदा कर दिया जाए। ये एक बहुत बड़ी साजिश तो कम से कम 10 से 15 साल पीछे से चलती आ रही। ये पाकिस्तानी क़यादत की गलतियों का एक भयानक नतीजा पाकिस्तान टूटने के तौर पर मिला। उम्मीद है आपको आज हमारी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। इसे जरूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को और इसके अलावा शेयर लाजमी कीजिएगा और जानिएगा कि पाकिस्तान क्यों टूटा। इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।